अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं इस वक्त आपको ब्राइट फेस ऑफ पाकिस्तान दिखाना चाह रहा हूँ, जो कि मेरा मिशन होता है। मेरे चैनल का जो मोटो है BFP-TV, ब्राइट फेस ऑफ पाकिस्तान दिखाना। लेकिन आज का जो ब्राइट फेस ऑफ पाकिस्तान मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, वो उसे मैं दुख में कंसीडर करूँ, नोहा समझूँ या खुशी की बात समझूँ। कुछ थोड़ा सा इस नौजवान के बारे में जो मेरे पास इन्फो आई है वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। ये लाहौर के डॉक्टर वलीद हैं जी, जिन्होंने MBBS में 29 गोल्ड मेडल हासिल किए, सिर्फ 29 गोल्ड मेडल। ये मैं आपको इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि ये बंदा पाकिस्तान के लिए कितना प्राउड है, कितना बड़ा नाम है। लेकिन इससे पहले भी एक न्यूज़ थी, आज से कोई साल 8 महीने पहले, वो ये थी कि एक बच्ची ने 210 कंट्रीज़ में कोई 7,000 या 70,000 या 74,000 इस तरह कुछ स्टूडेंट ने हिस्सा लिया था। पाकिस्तानी बच्ची ने उसमें टॉप किया था, क्योंकि कोई सेगमेंट था वर्ल्ड का, कोई डिग्री थी। चूँकि हमें इन चीज़ों से दिलचस्पी नहीं होती है, तो इसलिए मेरे पास भी इंफॉर्मेशन कम है और मैं इस पर माज़रत खा गई। तो उसी दिन एक टिकटॉक वायरल हुई, जिसमें एक लड़की ने एक नाकू बोलने का स्टाइल, ये हम हैं, ये हमारी गाय है और हमारी पार्टी हो रही है। तो वो वीडियो बिलियन ट्रिलियंस में जो है वायरल हुई या की गई, कुछ भी था बहरहाल। और वो उस बच्ची की खबर दब के रह गई, जिसने 210 कंट्रीज़ में से हज़ारों स्टूडेंट्स में से पाकिस्तान के लिए एक एवार्ड लिया। इसी तरह ये डॉक्टर वलीद जो है, मेरा ख़्याल है ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है कि 29 मेडल एक बच्चा MBBS की डिग्री के ले रहा है। थोड़ा सा इसकी पहले वीडियो देखते हैं और उसके बाद फिर इस पे थोड़ी सी गुफ्तगू भी करते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो इसको आपने ज़रूर शेयर करना है। मैं नहीं चाहता कि ये बच्चा किसी गुमनामी की मौत मार जाए। मैं चाहता हूँ ये हमारे पाकिस्तान का इतना बड़ा ब्राइट फेस ऑफ पाकिस्तान, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाला बच्चा कहीं गुमनामी में ना चला जाए। पहले वीडियो देखते हैं। First position in second professional, third professional, fourth professional, fifth professional, second position in first professional. I can't read all. Good round of applause. सबसे ज्यादा मेडल वाली आपको बोलेंगे। तो जी मेरे व्यूअर्स, आपने इस बच्चे डॉक्टर वलीद की वीडियो देखी। इस वीडियो के अंदर बड़ी खुशी हुई। 1 2 3 5 7 10 15 20 22 29 मेडल, 29 मेडल्स MBBS का एक स्टूडेंट ले रहा है। तो आप सोचें ये कितना ज़हीन है और इस मुल्क के लिए वो क्या कुछ नहीं कर सकता। लेकिन हम 22 करोड़ अवाम, हमारी इसको बेहिसी की नज़र नहीं होना चाहिए। ये मैं आप सब से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। हमने कुछ ऐसा ज़रूर करना है कि ये बच्चा जो है वो आगे बढ़े, और इसके लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप दोस्तों से जो भी मेरे वीडियो देखते हैं, मेरी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, दूसरे लोगों तक ये लिंक पहुँचाएँ, इसको देखें। और इसके अंदर कमाल बात यह है कि ये पंजाब के अंदर हुआ है। और दूसरी बात
کہ جو اس کو میڈلز پہنائے جا رہے ہیں پی ٹی آئی کے اس وقت جو وزیر صحت پنجاب ہے محترمہ ڈاکٹر یاسمین راشد، تو میں اس وقت پنجاب گورنمنٹ سے بھی پی ٹی آئی سے بھی اور پی ٹی آئی کے تمام پاکستان اور دنیا میں لور سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس ٹیلنٹ کو، اس بچے کو آپ نے کل نہیں ہونے دینا، اور اس کو صرف وہ کیا ہوتا ہے ایک گورنمنٹ کی طرف سے کاغذی کارروائی کہ جی اس کو اسکالرشپ دے دیا گیا، اور یہ نہیں، یہ ہمارے ملک کے لیے بہت قیمتی اور بڑا اثاثہ ہے۔ میری بار بار آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس کو جو ہے نا پروموٹ کرنا ہے۔ اگر اس بچے کے کوئی مالی مسائل ہے تو پارٹی بازیوں سے ہٹ کے پیپلز پارٹی، نون لیگ، پی ٹی آئی، جماعت اسلامی جو بھی ہیں، اور جو بڑی بڑی ویلفیئر آرگنائزیشن ہیں، تنظیمیں ہیں، این جی اوز ہیں، میں آج سب سے یہ اپیل کر رہا ہوں اس برائٹ فیس آف پاکستان کا خیال رکھیں، اس کی سب سے زیادہ جو ہے وہ مالی سپورٹ کریں، مورل سپورٹ کریں، اس کو بوسٹ کریں، اس کو زیادہ سے زیادہ جو میرے یوٹیوبرز ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، ان سب سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نے اس بچے کو آگے بڑھنے میں مدد کرنی ہے، اور اس کے جو ہے نا گورنمنٹ سے میں ریکویسٹ کروں گا، اداروں سے ریکویسٹ کروں گا، وزارت صحت سے ریکویسٹ کروں گا، وزارت تعلیم سے ریکویسٹ، بہت سارے ادارے ہیں، اگر 5-5 10-10 لاکھ روپیہ بھی آپ اس بچے کے اکاؤنٹ بنا کے اس میں ڈال دیتے ہیں تو یہ کل کا ہمارا سائنٹسٹ ہے، ایک بہت بڑا نام ہے، دنیا میں نام کمانے والا بچہ ہے، جو MBBS میں ہی اگر 29 میڈل لے رہا ہے تو آپ سوچیں اس کو بقول علامہ اقبال کے ذرا نم ہو تو یہ مٹی کتنی زرخیز ہے ساکی۔ بات طویل ہو جائے گی، آج کا برائٹ فیس آف پاکستان میں خوشی کے ساتھ بھی اور دکھ کے ساتھ بھی آپ کے سامنے پیش کیا۔ آپ کو کیسا لگا اس کے بارے میں آپ نے مجھے فیڈ بیک ضرور دینی ہے۔ بے شک میرا چینل سبسکرائب نہ کریں، لیکن میں بار بار ریکویسٹ کر رہا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ نے لازمی شیئر کرنا ہے۔ اس مستقبل کے چمکتے دمکتے ستارے نہیں چاند کو، جس سے ستارے بھی روشنی پائیں گے، یہ فیوچر کا آئنسٹائن بن سکتا ہے، رازی بن سکتا ہے، یہ بڑا نام بن سکتا ہے، لیکن مجھے بھی ڈر ہے، خوف ہے کہ یہ کہیں ڈوب نہ جائے، اور اس کو کوئی فارن کنٹری ضرور اٹھا لے گی اور اس سے فائدہ اٹھا لے گی، چین، جاپان، جرمنی، امریکہ ایسے ٹیلنٹ کو لے جائے گی، لیکن اس ٹیلنٹ کو آپ سنبھالیں۔ مجھے دے اجازت، بہت شکریہ۔